अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद ऑफिसर्स को ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में सेक्रेटरी के ओहदे पर तरक्कियां दे दी। एडिशनल सेक्रेटरी इंसानी हुकूक और अक़लियती अमूर डिपार्टमेंट रिजवाना नवीद ग्रेड 20 में सेक्रेटरी के ओहदे पर तरक्की पाने वालों में शामिल। मैनेजिंग डायरेक्टर पंजाब गवर्नमेंट सर्वेंट हाउसिंग फाउंडेशन उमर फारूक अलवी, एडिशनल सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट जनूबी पंजाब फ़खरुल इस्लाम डोगर की भी तरक्की। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ हसन रज़ा से। हसन, बताइए इस बारे। देखिए, पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद अफसरान को ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में सेक्रेटरी हुकूमत पंजाब कमिश्नर डिवीजन के ओहदे पर तरक्की दे दी है, जिसका बाकायदा महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। रिजवाना नवीद एडिशनल सेक्रेटरी ह्यूमन राइट्स को ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में सेक्रेटरी हुकूमत पंजाब कमिश्नर डिवीजन के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। उमर फारूक अलवी मैनेजिंग डायरेक्टर पंजाब गवर्नमेंट सर्वेंट हाउसिंग फाउंडेशन, फ़खरुल इस्लाम मोहम्मद शहबाज हुसैन, तारक महमूद, फारूक मंजूर, मोहम्मद असद, मोहम्मद अरशद बेग, महबूब अहमद, फैसल फरीद, मेहर खालिद अहमद को ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में सेक्रेटरी के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। इसी तरह शाहिद हुसैन, मोहम्मद शाहिद, उसके साथ नादिया शफीक, नवीद शहजाद मिर्जा को भी ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई है, जिनका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मोहम्मद तनवीर माजिद डायरेक्टर जनरल पंजाब रोड सेफ्टी अथॉरिटी, इम्तियाज अहमद चीफ ऑफ सेक्शन PND को भी ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई है। इसी तरह सदफ जफर, इफ्तिखार अली, जुल्फकार अली, इनको भी ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में तरक्की देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बाद अफसरान को तरक्कियों से महरूम रखा गया, जिनमें नईम इकबाल सैयद, इनको OSD है SNGAD में नामुकम्मल सर्विस रिकॉर्ड के बायस तरक्की से महरूम कर दिया गया। सैयद साजिद तरमिजी OSD है SNGAD में, इनको SMC कोर्स मुकम्मल न करने पर इनको तरक्की ना दी गई। खालिद यामीन, इसी तरह वसीम अब्बास, मोहम्मद आसिफ, रेहाना फरद, अमजद बशीर, आफ्ताब अहमद, मोहम्मद सैफ अनवर जफा, मोहम्मद फारूक रशीद, डॉक्टर खुरम शहजाद, शफक सलीम, इनको भी जो है मुख्तलिफ वजूहात की वजह से ACR ना होने और कोर्स ना करने की वजह से इनको ग्रेड जो है 19 से 20 में तरक्की ना दी गई है। इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की मंजूरी के बाद बाकायदा महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने इन अफसरान की जो है तरक्कियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जी, आपका बहुत शुक्रिया हसन। महकमा बल्दियात के ज़ेर तमाम टाउन हॉल में तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर आला पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम की टेक्निकल बिड ओपनिंग का पहला मरहला मुकम्मल। स्पेशल सेक्रेटरी महकमा बल्दियात अरशद बेग ने बिडिंग कार्रवाई का जायज़ा लिया। पहले मरहले में 10 शहरों की 34 तरक्याती स्कीमों की टेक्निकल बिड ओपन की गई। स्पेशल सेक्रेटरी बल्दियात का कहना था कि शफाफियत और मेरिट पर मबनी बिडिंग के अमल को यकीनी बनाया गया है। आपको बता रहे हैं कि बिडिंग के हवाले से तकरीब हुई है और ज़ेर तमाम महकमा बल्दियात के ये तकरीब हुई है। वज़ीर आला पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम की टेक्निकल बिड ओपनिंग का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया गया है। स्पेशल सेक्रेटरी महकमा बल्दियात अरशद बेग ने बिडिंग कार्रवाई का जायज़ा लिया है। पहले मरहले में 10 शहरों की 34 तरक्याती स्कीमों की टेक्निकल बिड ओपन की गई। आज ही पंजाब ने मजीद 6 ASPs के तकर्रुर तबादले कर दिए। कशमाला फारूक को ASP ऑपरेशंस मॉडल टाउन लाहौर तैनात कर दिया गया। खातून ऑफिसर बरीरा बलवे को ASP ऑपरेशंस डिफेंस तैनात कर दिया गया। बुशरा अजीज़ को ASP ऑपरेशंस रावलपिंडी तैनात कर दिया गया है। मजीद जानते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, बताइए। बिल्कुल, पंजाब पुलिस में तकर्रुर तबादले किए गए हैं। IGP पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने SP के बाद 6 ASP के तबादले भी किए हैं। जिन ASP के तबादले किए गए हैं इनमें कशमाला फरूक को ASP ऑपरेशन मालटाउन लाहौर की सीट पर तैनात किया गया है। अली अहमद को ASP कमालिया टोबर सिंह तैनात किया गया। खातून अफसर बरियाल बिल्लो को ASP ऑपरेशन डिफेंस जो है तैनात कर दिया गया है। बशीर अजीज को ASP ऑपरेशन रावलपिंडी तैनात किया गया है। इसके अलावा जिन अफसरान के तबादले किए गए हैं इनमें अब्दुल गफ्फार को ASP सिटी बहावलपुर तैनात किया गया है। दानियार खान को ASP न्यू टाउन रावलपिंडी तैनात किया गया है। तमाम अफसरान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और IGP पंजाब ने इन अफसरान को फौरी अपनी नई तैनाती पर रिपोर्ट करने के अहकाम जो हैं जारी किए गए हैं। इससे पहले 8 जो है वो SP के तबादले किए गए थे। लाहौर डिवीजन SP का काल विचार किया गया था, अब जो है वो ASP के तबादले किए गए हैं। IGP पंजाब ने तमाम अफसरान को फौरी अपनी नई तैनाती पर रिपोर्ट करने के अहकाम जारी किए हैं। जी, आपका शुक्रिया मुदस्सिर। वासा का ताजपुरा वाटर टैंक मनसूबा रवा माली साल में नज़रअंदाज होने का खदशा। पंजाब हुकूमत ने ताजपुरा मनसूबे के 38 करोड़ रुपए के फंड ताहल जारी नहीं किए।
فنڈز نہ ملنے کی وجہ سے سائٹ پر تعمیراتی کام التوا کا شکار۔ منصوبے کی بحالی کے لیے محکمہ ہاؤسنگ نے حکومت کو دوبارہ یاد دہانی مراسلہ بھیج دیا۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں۔ زین بتائیے کیا معاملہ ہے یہ؟ بارشی پانی کو محفوظ بنانے کے لیے واسطہ کی طرف سے تاج پورہ کے مقام پر شہر لاہور کا دوسرا بڑا زیر زمین واٹر ٹینک منصوبہ شروع کیا گیا، لیکن رواں مالی سال میں یہ منصوبہ نظر انداز ہونے کا خدشہ ہے۔ پنجاب حکومت نے رواں مالی سال میں تاحال تاج پورہ منصوبے کے 38 کروڑ روپے جاری نہیں کیے۔ فنڈز نہ ملنے کی وجہ سے سائٹ پر تعمیراتی کام التوا کا شکار ہو رہا ہے۔ لاہور کا دوسرا بڑا واٹر ٹینک آئندہ برس مانسون سے قبل فعال کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، جو کہ 32 لاکھ گیلن گنجائش کا حامل ہے۔ اس منصوبے کی کل منظوری 1 ارب 4 کروڑ 61 لاکھ 86 ہزار روپے تھی، اور اس منصوبے کے گزشتہ مالی سال میں فنڈ جاری کیے گئے، جس کے بعد منصوبے کا 60% کام مکمل کر لیا گیا ہے، لیکن باقی ماندہ 40% کام مکمل کرنے کے لیے 38 کروڑ روپے کے فنڈ درکار ہیں، جو کہ پنجاب حکومت کی طرف سے جاری نہیں کیے جا رہے۔ اس طرح یہ منصوبہ التوا کا شکار ہو رہا ہے۔ یہ منصوبہ بجٹ 2021-22 اور 2022-23 میں بھی شامل رہ چکا ہے، لیکن تب بھی بجٹ کا اجرا نہ ہونے کی وجہ سے یہ منصوبہ التوا کا شکار ہوا تھا۔ اب اس منصوبے کی بحالی کے لیے محکمہ ہاؤسنگ نے حکومت کو دوبارہ یاد دہانی مراسلہ ارسال کر دیا ہے۔ آپ کا شکریہ زین۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب راشد اقبال نصر اللہ کی اداکارہ صابرہ سلطانہ کی رہائش کا آمد، اداکارہ کی عیادت کی اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے مالی مدد کا چیک بھی حوالے کیا۔ راشد اقبال نصر اللہ کا کہنا تھا کہ ہمارے اداکار معاشرے کا ایک اہم اثاثہ ہیں۔ مزید جانتے ہیں سہیل کیسر سے۔ بتائیے سہیل اس بارے۔ بالکل جی، وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی ہیں راشد اقبال نصر اللہ۔ وہ آج معروف اداکارہ صابرہ سلطانہ کی رہائش گاہ پر پہنچے اور وہاں پر انہوں نے صابرہ سلطانہ کو وزیر اعلیٰ کی طرف سے نہ صرف ان کی عیادت کی، کیونکہ اس وقت وہ علیل ہیں، بلکہ انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے مالی امداد کا چیک بھی ان کے حوالے کیا۔ اس موقع پر راشد نصر اللہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف معروف اداکارہ صابرہ سلطانہ کی صحت کے لیے دعاگو ہیں، اور یہ بھی کہ مسلم لیگ نون کی حکومت جب بھی برسر اقتدار آئی ہے تو اس نے ہمیشہ فنکار برادری کی قدر کی ہے اور اس کے دکھ سکھ میں یہ شریک ہوئی ہے، اور یہ سلسلہ آئندہ بھی چلتا رہے گا۔ انہوں نے فنکاروں کو معاشرے کا اہم اثاثہ بھی قرار دیا اور کہا کہ مریم نواز اداکاروں کے حقوق اور انہیں بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں، اور فنکاروں کے مسائل کا حل بھی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ جی، آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور پولیس کے آفیسر اور اہلکاروں کو منظور شدہ یونیفارم پیٹرن پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت۔ سی سی پی او لاہور کی ہدایت پر ڈی آئی جی ایڈمن عمران کشور نے مراسلہ جاری کر دیا۔ غیر منظور شدہ یونیفارم پہننے والے پولیس ملازمین کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ڈی آئی جی عمران کشور کا کہنا تھا کہ فیلڈ کمانڈر اپنے ماتحت عملے کی یونیفارم کی نگرانی کے پابند ہوں گے۔ مزید جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ بتائیے مدثر۔ جی بالکل، جو لاہور پولیس کے افسران یونیفارم کی پابندی نہیں کرتے ان کے لیے جو ہے وارننگ لیٹر جاری کیا گیا ہے ڈی آئی جی ایڈمن کی طرف سے، اور لاہور کی ہدایت پر جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے کہ غیر منظور شدہ اسٹائل، رنگ یا ڈیزائن کی یونیفارم پہننے والے پولیس ملازمین کے خلاف اب جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ محکمہ پولیس کی منظور شدہ یونیفارم پیٹرن سے انحراف میں جو ہے وہ مس کنڈکٹ جو ہے وہ تصور ہوگا۔ تمام افسران اور منظور شدہ یونیفارم کے ڈیزائن، رنگ، بیچز کی پابندی کریں۔ جو پابندی نہیں کرے گا اس کے خلاف جو ہے وہ محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ یہ جو مراسلہ ہے ڈی آئی جی ایڈمن کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، اور لاہور کے تمام جو ایس پیز ہیں، ڈویژن ایس پیز، ڈی آئی جی پیشن سمیت، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سمیت تمام افسران کو جو ہے وہ بھجوا دیا گیا ہے، اور مراسلے میں یہ کہا گیا ہے کہ جو متعلق افسر اور اہلکار اس یونیفارم کی پابندی نہیں کرے گا اس کے خلاف جو ہے وہ محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ آپ کا شکریہ مدثر۔ پنجاب پبلک سروس کمیشن نے پی ایم ایس کے امتحان کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ 47 امیدوار کامیاب قرار پائے۔ اقلیتوں کے کوٹے پر مختص 12 اسامیاں غیر مسلم امیدواروں کی عدم دستیابی کے باعث خالی رہ گئیں۔ کامیاب امیدواروں کی مکمل فہرست پنجاب پبلک سروس کمیشن کی آفیشیل ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دی گئی۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں۔ بتائیے عاطف۔ جی بالکل، یہ پی ایم ایس کے زیر تمام سب سے بڑا جو امتحان ہوتا ہے وہ اس کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ پی ایم ایس کے حتمی نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ پروونشل مینجمنٹ سروس کے 67
असामियों के हत्म नताइज चेयरमैन PPSC लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद अब्दुल अजीज की मंजूरी के बाद जारी किए गए हैं। सेक्रेटरी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन अफजाल अहमद की जानिब से PMS के हत्म नताइज का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इनमें 47 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। कामयाब उम्मीदवारों में सफीउल्लाह तारिक, सैयद एहसन अब्दुल्ला, फातिमा अकबर, मुकद्दस फातिमा और फातिमा खालिद शामिल है। शाहनवाज, हमना अशरफ, उमैर असलम, रिदा अहमद, मशक्कत मुबशर और युसरा तारिक भी कामयाब उम्मीदवारों में शामिल है। डिप्टी डायरेक्टर मीडिया सैयद कासिम मुकद्दस के मुताबिक इस तरह जो है वो महकमे एक्साइज एंड टैक्सेशन नारकोटिक्स कंट्रोल में भी 8 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। अली, इत्तिशाम मलिक, जवेरिया यूनुस, बदरुद्दीन शहरियार, अफसा इकबाल और दीगर शामिल हैं। अक़लियतों के कोटे पर मुख्तस 12 असामियाँ गैर मुस्लिम उम्मीदवारों की अदम दस्तयाबी के बाद खाली रह गई हैं। कामयाब उम्मीदवारों की मुकम्मल फहरिस्त पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अपलोड कर दी गई है। आपका शुक्रिया आतिफ। आगे बढ़े और आपको बताएं कि महंगाई और गिरां फरोशी को ब्रेक न लग सकी। टमाटर के निर्ख कम हुए तो प्याज का रेट बढ़ने लगा। मौसमी सब्जियां भी कुव्वत खरीद से बाहर। पोल्ट्री मसनूआत के दाम भी बदस्तूर बेलगाम। रिपोर्ट देखिए। महंगाई की दुहाई में कमी न आई। अशिया ज़रूरिया की सरकारी निरखों के बरक्स फरोख्त का सिलसिला भी जारी है। टमाटर का सरकारी रेट 100 रुपए फी किलो मुकर्रर। मार्केट में दर्जावल टमाटर 160 रुपए फी किलो मिल रहे हैं। टमाटर दर्जा दोम 130 रुपए फी किलो दस्तयाब हैं। प्याज 155 रुपए की बजाय 240 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। रेट लिस्ट में लहसुन चाइना 410 रुपए फी किलो है। मार्केट में लहसुन 500 रुपए फी किलो बेचा जा रहा है। परचून में अदरक 650 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। सब्ज मिर्च 140, फूल गोभी 70 रुपए, भिंडी 160 रुपए फी किलो है। शिमला मिर्च 350, आलू 120, साग और पालक 50 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। अवाम कहते हैं रोजाना कुछ न कुछ महंगा होता ही रहता है। दूसरी जानिब ब्रायलर गोश्त का फी किलो सरकारी रेट 14 रुपए इजाफे से 453 रुपए हो गया। फार्मी अंडे मजीद 1 रुपया इजाफे से 343 रुपए फी दर्जन हो गए। कैमरामैन बिलाल के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज।